बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ज़ना की तौबा कैसे कबूल होती है? एक आदमी से ज़ना हो गया। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अर्ज़ करने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझसे गलती हो गई है। मैं ज़ना कर बैठा हूँ। मैं दिल ही दिल में बहुत शर्मिंदा हूँ। अब मैं कभी ज़ना नहीं करूँगा। आप मेरी रहनुमाई फरमाएं। अब मुझे कैसे माफ़ी मिलेगी? फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिर्फ एक काम कर लो, तुम्हारी तौबा कबूल हो जाएगी। दोस्तों, वाज़ेह रहे कि ज़िना बहुत बड़ा गुनाह है। कुरान और हदीस में ज़िना की सख्त मज़म्मत की गई है और ज़िना करने वालों के बारे में सख्त वईदें नाज़िल हुई हैं। हदीस मुबारक में है, सातों आसमान और सातों ज़मीनें शादीशुदा ज़िनाकार पर लानत भेजती हैं और जहन्नम में ऐसे लोगों की शर्मगाहों से ऐसी सख्त बदबू फैलेगी कि जिससे अहले जन्नत भी परेशान होंगे और आपके अज़ाब के साथ उनकी रसवाई जहन्नम में भी होती रहेगी। एक दूसरी हदीस में है, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ज़िना करने वाला ज़िना करते वक्त मोमिन नहीं रहता, चोरी करने वाला चोरी करते वक्त मोमिन नहीं रहता और शराब पीने वाला शराब पीते वक्त मोमिन नहीं रहता। हज़रत अबू इमामा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि एक नौजवान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और कहने लगा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ज़िना करने की इजाज़त दे दीजिए। लोग उसकी तरफ मुतवज्जा होकर उसे डांटने लगे और उसे पीछे हटाने लगे, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे करीब आ जाओ। वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब जाकर बैठ गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा, क्या तुम अपनी वालदा के हक़ में बदकारी को पसंद करोगे? उसने कहा, अल्लाह की कसम, कभी नहीं, मैं आप पर कुर्बान जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी अपनी माँ के लिए पसंद नहीं करते। फिर पूछा, क्या तुम अपनी बेटे के हक़ में बदकारी को पसंद करोगे? उसने कहा, अल्लाह की कसम, कभी नहीं, मैं आप पर कुर्बान जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी अपनी बेटी के लिए पसंद नहीं करते। फिर पूछा, क्या तुम अपनी बहन के हक़ में बदकारी को पसंद करोगे? उसने कहा, अल्लाह की कसम, कभी नहीं, मैं आप पर कुर्बान जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी अपनी बहन के लिए पसंद नहीं करते। फिर पूछा, क्या तुम अपनी फुप्पो के हक़ में बदकारी को पसंद करोगे? उसने कहा, अल्लाह की कसम, कभी नहीं, मैं आप पर कुर्बान जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी अपने फूफी के लिए पसंद नहीं करते। फिर पूछा कि तुम अपनी खाला के हक़ में बदकारी को पसंद करोगे? उसने कहा, अल्लाह की कसम, कभी नहीं, मैं आप पर कुर्बान जाऊं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोग भी अपनी खाला के लिए पसंद नहीं करते। मेरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्त मुबारक उसके जिस्म पर रखा और दुआ की, ऐ अल्लाह, इसके गुनाह माफ़ फरमा, इसके दिल को पाक फरमा और इसकी शर्मगाह की हिफाजत फरमा। रावी कहते हैं कि उसके बाद उस नौजवान ने कभी किसी गैर महरम की तरफ आंख उठाकर भी ना देखा। नादरीन, वाज़ेह है कि हर गुनाह अल्लाह ताला की नाफरमानी है और उसकी इताअत और फरमाबरदारी के बरअक्स है, और अल्लाह ताला का नाफरमान दुनिया और आखिरत में कहीं चैन और सुकून नहीं पा सकता। गुनाह करने वाले की ज़िंदगी तलख़ कर दी जाती है। अल्लाह ताला का इरशाद पाक है, और जो शख्स मेरी इस नसीहत से एतराज़ करेगा, जो उसके लिए क़यामत से पहले दुनिया में कब्र और तंगी का ज़ीना होगा। दुनिया और आखिरत में चैन और सुकून पाने का एक ही रास्ता है कि उस पालने वाले खालिक और मालिक की नाफरमानी छोड़कर अपनी पूरी ज़िंदगी उसकी इताअत और फरमाबरदारी में गुजार दी जाए। फिर अल्लाह पाक अपने बंदे को पाकीज़ा और बालुत्फ़ ज़िंदगी अता फ़रमाएंगे और आखिरत में खूब अजर और सवाब से नवाजेंगे। सूरह नहल में अल्लाह ताला का इरशाद है, जो शख्स कोई नेक काम करेगा, ख्वाह वो मर्द हो या औरत, बशर्ते ये कि साहिब ईमान हो, क्योंकि काफिर के अमाल साया मकबूल नहीं होते। तो हम उस शख्स को दुनिया में तो अच्छी ज़िंदगी देंगे और आखिरत में उसके अच्छे कामों के और उनका अजर देंगे। दीन इस्लाम में मायूसी बिल्कुल नहीं है। इंसान ख़ता का पुतला है। गुनाह करना इंसान की फितरत में शामिल है, लेकिन बेहतर शख्स वो है जो गुनाह करके उस पर कायम ना रहे, बल्कि फ़ौरन तौबा करके अल्लाह ताला से माफ़ी मांग ले। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर बनी आदम यानी इंसान बहुत ज़्यादा ख़ताकार है, और अल्लाह ताला के नज़दीक बेहतरीन इंसान वो है जो कसरत से तौबा करने वाले हैं। हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए मुसलमानों, ज़िना से बचो, इसलिए कि इसमें 6 नुकसानात हैं, 3 दुनिया में और 3 आखिरत के। दुनिया के 3 नुकसानात ये हैं, नंबर 1, ज़िना करने वाले के चेहरे की रौनक ख़त्म हो जाती है। नंबर 2, मुसलसल गुर्बत उस शख्स पर हमेशा सवार रहती है। नंबर 3, ज़िना करने वाले शख्स की कम उम्र हो जाती है। आखिरत में पेश आने वाले 3 नुकसानात ये हैं, नंबर 1, अल्लाह की नाराज़गी, नंबर 2,
बुरा हिसाब किताब। नंबर 3, दोज़ख की आग में हमेशा रहना। ज़िना से चेहरे बेरौनक हो जाते हैं और बेनूर हो जाते हैं। मज़कूरा बाला हदीस की रोशनी में पता चलता है कि ज़िना करने वालों को दुनिया में सख्त ज़िल्लत और रुसवाई से दो चार होना पड़ता है, जिनमें पहली सज़ा ये कि ज़िना करने वालों के चेहरों की रौनक ख़त्म हो जाती है और उनके चेहरों पर हमेशा ज़िल्लत और ख़ारी की अलामत ज़ाहिर होती है। एक दूसरे मकामात पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम लोग ज़रूर अपनी निगाहों की हिफाजत करो और अपने चेहरे को सीधा रखो, वरना तुम्हारे चेहरों को बेनूर कर दिया जाएगा। ज़िना से फ़िक्र फाका और गुर्बत पैदा होती है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब हुक्मरान जुल्म करें तो आसमान सूख जाता है, मतलब बारिश नहीं होती। जब ज़कात रोक ली जाए तो मवेशी हलाक हो जाते हैं। जब ज़िनाकारी फैल जाए तो फ़िक्र फाका और गुर्बत आम हो जाती है। इस्लामी मुआशरे की पाकीज़गी की हिफाजत करना, हर मुसलमान की इज़्ज़त नफ्स और रूह की तहारत बाकी रखना, औरत ज़ात को गैर महरम मर्दों से दूर रखना ज़िना के हराम होने की हिकमत है। इब्रानी की एक सही हदीस है कि इब्ने अब्बास नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिवायत करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रोज़ाना आधी रात के वक्त आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और एक पुकारने वाला फरिश्ता पुकारता है कि है कोई दुआ मांगने वाला जिसकी दुआ कबूल की जाए, है कोई सवाल करने वाला जिसका सवाल पूरा किया जाए, है कोई मुसीबत ज़दा जो दुआ करे और उसकी मुसीबत दूर कर दी जाए। यानी आधी रात के बाद दुआएं कबूल होती हैं। नाज़रीन, अल्लाह ताला हर दुआ करने वाले मुसलमान की दुआ कबूल फरमाता है, सिवाय ज़ानिया के जो अपनी शर्मगाह के ज़रिए गैर मर्द को सैराब करती है। ज़ानिया औरत ज़िना के ज़रिए मर्द का दिल बहलाती है, फिर उसकी दुआ कबूल नहीं होती। ज़िना करने वाले लोग खुद अपने आप को अल्लाह के अज़ाब का मूसिक बना लेते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब किसी बस्ती में ज़िना और सूद आम हो जाए तो गोया उस बस्ती के लोग अपने आप को अल्लाह के अज़ाब का मुस्तहिक़ बना लिया कि उन पर किसी भी तरह का अज़ाब आ जाए। फिर इस तरह ज़ानी को दुनिया में भी अल्लाह की तरफ से सज़ा मिलकर रहती है। यानी ये एक ऐसा जुर्म है कि जिसकी सज़ा दुनिया में भी मिलती है और आखिरत में भी मिलती है। हज़रत अनस कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दो गुनाह ऐसे हैं जिनकी सज़ा में जल्दी की जाती है और दुनिया में दे दी जाती हैं। नंबर 1 ज़िना, नंबर 2 वालिदैन की नाफरमानी करने वाला, माँ बाप की बात ना मानने वाला। जो शख्स ऐसी बीमारी में मुब्तला हो जाता है, यानी ज़िना जैसी बीमारी में मुब्तला हो जाता है, तो फिर उसका ईमान कैसे बच सकता है कि इस गुनाह को छुपाने के लिए झूठ पे झूठ बोलता चला जाता है। एक नहीं कई झूठ पे झूठ बोलता चला जाता है और जब कि इंसान झूठ बोलता है तो उसके मुंह की बदबू से फरिश्ता उससे कई मील दूर चला जाता है। उस इंसान से अल्लाह ताला की हिफाजत हट जाती है और वह शख्स जलील होकर रहता है। दुनिया में भी इंसान पर तरह तरह की बीमारियां और तरह तरह की मुसीबतें नाज़िल होती हैं। फिर बुढ़ापे की उम्र में ज़िना करना अल्लाह के गज़ब और गुस्से को और भड़काता है। अल्लाह ताला क़यामत के दिन 3 लोगों से गुस्से की वजह से बात नहीं करेंगे और ना ही जन्नत में दाखिल होने के लिए पास करेंगे और उनके लिए आखिरत का दर्दनाक अज़ाब है। नंबर 1 बूढ़ा ज़ानी, दूसरा झूठा हुक्मरान, तीसरा मुतकब्बिर फ़कीर। फिर इसी तरह जहाँ पर ज़िना आम हो जाए वहाँ मौतें बहुत होने लगती हैं। मौत की कसरत हो जाती है, कत्ल की कसरत हो जाती है। फिर इसी तरह किसी भी गैर हाज़िर शख्स की बीवी से ज़िना करने वाले शख्स पर अल्लाह ताला क़यामत के रोज़ एक सांप मुसल्लत कर देंगे। यानी किसी औरत का शौहर कहीं गया हुआ है और ज़ाहिर है कि शौहर बीवी का मुहाफ़िज़ होता है और अब अगर वो अकेली है तो उसको अकेला पाकर किसी ने उसके साथ अगर बुराई की तो वो सांप उसको क़यामत तक डसता रहेगा। ऐसा शख्स क़यामत के दिन इस अंजाम से दो चार होगा। अब्दुल्ला बिन उमर कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी गैर हाजिर आदमी की बीवी के साथ बिस्तर पर आकर बैठता है उसका अंजाम उस शख्स जैसा है जिसे क़यामत के रोज़ जहरीले सांपों में से एक सांप डसेगा। फिर हमसाये की बीवी से ज़िना करने का अज़ाब या उसकी सज़ा किसी भी दूसरी औरत के साथ ज़िना करने से 10 गुना ज़्यादा है, क्योंकि हमसायों के भी कुछ हकूक़ होते हैं। हज़रत अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि कौन सा गुनाह अल्लाह के नज़दीक सबसे बड़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ठहराना जबकि उसने तुम्हें पैदा किया। वह कहते हैं कि मैंने आपसे अर्ज़ की, ये तो वाकई बड़ा गुनाह है। वो कहते हैं, मैंने पूछा फिर कौन सा बड़ा गुनाह है। आपने फरमाया, अपनी औलाद को इस अंदेशे से कत्ल कर देना कि वो तुम्हारे खाने में शरीक होगी। वो कहते हैं, मैंने पूछा है फिर कौन सा बड़ा गुनाह है। आपने फरमाया, फिर ये कि तू अपने हमसाये की बीवी के साथ ज़िना करे। सहाबा किराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम से मरवी है कि हमने बड़े गुनाहों से मुतल्लिक़ दरियाफ़्त किया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
انہیں سب سے بڑے گناہ کے بارے میں بتایا کہ وہ شرک ہے، جسے اللہ تعالیٰ صرف توبہ ہی سے بخشتا ہے۔ اگر شرک کا مرتکب انسان بغیر توبہ کے مر گیا تو وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا۔ دوسرا بڑا گناہ یہ ہے کہ آدمی اپنے بچے کو اس خوف سے مار دے کہ وہ اس کے ساتھ کھانے میں شریک ہوگا۔ چنانچہ کسی ایسی جان کو مار دینا جسے اللہ نے حرام کیا ہو، اس کا مرتبہ بڑے گناہوں میں دوسرا گناہ ہے۔ گناہ اور اس کی سزا اور بھی زیادہ ہو جاتی ہے جبکہ مقتول قاتل کا رشتہ دار ہو، اور یہ اور بھی زیادہ ہو جاتی ہے جب مقتول ہمسایہ ہو، جبکہ قتل کا مقصد مقتول کو اللہ کے اس رزق سے محروم کرنا ہو جسے اللہ نے قاتل کے ہاتھ پر جاری فرمایا ہے۔ پھر یہ کہ آدمی اپنے ہمسائے کی بیوی سے زنا کرے۔ کبیرہ گناہوں میں تیسرا درجہ زنا کا ہے۔ اس کا گناہ اور زیادہ ہو جاتا ہے جس عورت سے زنا کیا جائے وہ ہمسائے کی بیوی ہو جس کے ساتھ شریعت نے اس نے سلوک اور نیکی کرنے کی نصیحت کی ہے۔ حضرت مقداد کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے صحابہ سے دریافت فرمایا، زنا کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ صحابہ نے عرض کی، زنا کو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حرام قرار دیا ہے، لہذا وہ قیامت تک حرام ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صحابہ کرام سے فرمایا، ایک آدمی اگر 10 عورتوں سے زنا کرے تو یہ گناہ اس سے کم ہے کہ آدمی اپنے ہمسائے کی بیوی سے زنا کرے۔ ہمسائے کی بیوی سے زنا، ایک تو ہمسائے کا حق پامال ہوتا ہے، دوسرا یہ کہ اعتماد کا رشتہ ہوتا ہے، ساتھ ساتھ گھر ہوتے ہیں تو سارے راز معلوم ہوتے ہیں کہ کس دن کون اکیلا ہے، کون گھر میں ہے یا نہیں۔ کسی بھی وقت دماغ سکون میں نہیں رہتا، انسان خوف کا شکار رہتا ہے۔ ناظرین، کیا آپ کو پتہ ہے کہ آخرت میں ایسے شخص کا انجام کیا ہے؟ کسی کو معلوم ہے یہ جو دنیا میں زنا کرتا ہے قیامت کے دن اس کا انجام کیا ہوگا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے معراج کے موقع پر جب آپ نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ جو مناظر آپ نے مجھے دکھائے ہیں ان میں سب سے پہلے جس شخص کا آپ سے گزر ہوا اس کے جبڑے اور آنکھیں گدی تک لوہے کے آلے سے چیری جا رہی تھی تو یہ کون تھا؟ تو بتایا گیا یہ وہ شخص تھا جو صبح کے وقت گھر سے نکلتا، جھوٹی خبریں دیتا، جو انفان ساری دنیا میں پھیل جاتی، اور اب تو میڈیا کے ذریعے ایک جھوٹ پوری دنیا میں کروڑوں مرتبہ پھیلایا جاتا ہے، اور ننگے مرد اور عورتیں جو آپ نے جہنم میں جلتے دیکھے۔ تو آپ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کون تھے؟ تو حضرت جبرائیل نے فرمایا وہ زانی مرد اور عورتیں تھیں، یعنی دنیا میں زنا کرنے والے مرد اور عورتیں اس جہنم کی آگ میں جل رہے تھے۔ اور تیسرا شخص جو خون کی ندی میں غوطے کھا رہا تھا، ہم نے دیکھا جس کے منہ پر بار بار پتھر ڈالے جا رہے تھے کہ وہ شخص جو دنیا میں سود کھاتا تھا۔ آپ دیکھیے کہ یہ کیسی بیماری ہے، ایک ایسی خرابی ہے کہ جس کو افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ایک مسلمان معاشرے میں اسلام سود کی کیسے اجازت دیتا ہے۔ اگر کوئی شخص ایسی برائی کے قریب بھی بھٹکتا تو اسے ذلت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے، اسے ذلت اور رسوائی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لیکن اب آپ دیکھتے ہیں کہ عموماً لوگ اس سود کو برا نہیں سمجھتے، یہ اب معمولی سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں اچھا کر لیا تو پھر بعد میں توبہ کر لیں گے، معافی مانگ لیں گے، لیکن کبھی یہ نہیں سوچا کہ توبہ کرنے کی مہلت ہی نہ ملی تو کیا کریں گے؟ اللہ تعالیٰ نے توبہ کی توفیق نہ دی تو کیا کریں گے؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک خاتون آئی اور کہنے لگی، مجھ سے گناہ ہو گیا ہے اور میرے پیٹ میں ناجائز بچہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں کیسے مان لوں کہ تو نے بدکاری کی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جاؤ اور بچہ پیدا ہونے کے بعد پھر آنا۔ جب پھول سا بچہ پیدا ہوا تو بچہ گود میں لے آ گئی۔ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اب کیا کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ غلطی تیری ہے، بچے کی نہیں، واپس جاؤ، اسے دودھ پلاؤ، جب روٹی کھانے لگے تب آ جانا۔ اور صحابہ کرام رضوان اللہ عنہم اجمعین کہتے ہیں کہ جب 2 سال بعد آئی تو بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ٹکڑا تھا، اور جب آئی تو رونے لگی اور کہا کہ اے محبوب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے ہر رات یہ گناہ چبھتا ہے اور مجھے سونے نہیں دیتا، اور اگر آج میں مر گئی تو اللہ کی بارگاہ میں کیا جواب دوں گی؟ نظر کرم فرمائیں تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بچہ ایک صحابی کو دے دو اور اسے کہو کہ اس کی اپنے بچوں کی طرح پرورش کرنا۔ پھر فرمایا کہ اس خاتون کو باہر لے جاؤ اور پتھر مار مار کر سنسار کر دو یہاں تک کہ وہ انتقال کر گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 2 صحابیات کی ڈیوٹی لگائی اور فرمایا کہ اسے اٹھاؤ، غسل بھی دو، کفن بھی پہناؤ، اور جب یہ کام ہو گیا تو حکم ہوا کہ صفحہ سیدھی کرو، میں خود اس کا جنازہ پڑھاؤں گا۔ تو صحابہ کرام نے کہا، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کا جنازہ معاذ اللہ۔ تو میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس خاتون کو معاشرے سے کاٹا نہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے
فرمایا کہ آپ لوگوں نے صرف اس کا گناہ دیکھا مگر اس کا احساس نہیں دیکھا، اس کی توبہ کا انداز نہیں دیکھا، اس کی تڑپ نہیں دیکھی، بارگاہ خدا میں تفکر ہونے کا جذبہ نہیں دیکھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اس نے اتنی اعلیٰ توبہ کی ہے کہ ساری دنیا میں بانٹ دو تو اللہ سب کی بخشش فرما دے۔ ایک نوجوان صحابی جسے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے جانتے تھے، ان کی شادی مدینہ منورہ میں ہوئی تھی۔ ایک دن شیطان نے ان کو پھسلایا، ان کو ایک انصار کی لڑکی پر مائل کر دیا اور رائے حق سے ہٹانے کی کوشش کی۔ معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شیطان کے جال میں پھنسے اور اس لڑکی کو تنہائی میں لے گئے۔ اب یہ دونوں تھے اور تیسرا ان میں شیطان تھا۔ وہ برائی کو ان دونوں کے لیے نہایت پرکش اور خوبصورت بنا کر پیش کر رہا تھا۔ وہ دونوں بہک گئے اور جوانی کے طغیانی کا شکار ہو گئے۔ جب معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے جرم سے فارغ ہوئے تو شیطان نے اس کا ساتھ چھوڑ دیا۔ اب وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگے اور اپنے نفس کا محاسبہ کرنے لگے اور اپنے آپ کو ملامت کرنے لگے۔ وہ بے قرار ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو گئے۔ احساس گناہوں سے تڑپانے لگا، کہنے لگے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھ سے گناہ ہو گیا، یعنی زنا ہو گیا ہے، مجھے معاف کر دیجئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی طرف سے منہ پھیر لیا اور دوسری جانب آ گئے۔ بولے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں شیطان کے جھانسے میں آ گیا، زنا کر بیٹھا، مجھ سے بات کر لیجئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تجھ پر افسوس ہے، واپس چلا جا اور اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہ کی معافی مانگ اور توبہ کر لے۔ وہ تھوڑی دیر بعد پھر آ گیا، گناہ کی آگ نے اس کا آرام چھین لیا، وہ صبر نہ کر سکا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے بارے میں حکم دیا، اسے یہاں سے نکال دو۔ اسے نکال دیا گیا۔ وہ چوتھی مرتبہ پھر چلا آیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لوگوں سے پوچھا، کیا دیوانہ ہے؟ لوگوں نے کہا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم تو اس میں ایسا کوئی مرد نہیں پاتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، شاید اس نے شراب پی ہے، اس لیے ایسی حرکتیں کر رہا ہے۔ ایک آدمی کھڑا ہوا، اس نے معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا منہ سونگھا، اسے شراب کی کوئی بو محسوس نہیں ہوئی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، تجھے پتہ ہے زنا کسے کہتے ہیں؟ اس نے کہا، جی ہاں، میں ایک عورت کے ساتھ اس طرح حرام کا ارتکاب کر بیٹھا ہوں جسے ایک آدمی حلال طریقے سے اپنی بیوی کے ساتھ کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، اب اس سے تمہارا کیا مطلب ہے؟ اس نے کہا، مجھے پاک کر دیجئے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکمل تفتیش کروائی، جرم ثابت ہونے پر حد جاری فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حکم دیا، اسے سنسار کر دیا گیا۔ جب اس کی نماز جنازہ پڑھائی گئی اور اسے دفن کر دیا گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دو آدمی کے پاس سے گزرے۔ وہ آپس میں باتیں کر رہے تھے کہ دیکھو، اس آدمی پر اللہ نے پردہ ڈالا تھا لیکن اس نے اپنے آپ کو خود ہی ہلاکت میں ڈال لیا، حتیٰ کہ اسے پتھر مار کر یوں ہلاک کر دیا گیا جیسے کتے مار دیے جاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاموش ہو گئے۔ پھر تھوڑا دور ایک مردہ گدھا پڑا ہوا تھا، اسے دھوپ نے جلا دیا تھا۔ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس گدھے کو دیکھا تو پوچھا کہ کدھر ہیں وہ دونوں؟ بولے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، دونوں یہاں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اترو اور اس گدھے کا گوشت کھاؤ۔ وہ حیران ہو کر بولے، اے اللہ کے نبی، بھلا اسے کون کھا سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابھی جو تم اپنے بھائی کی عزت پامال کر رہے تھے، یہ اس گدھے کو کھانے سے بھی زیادہ بدتر ہے۔ معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسی توبہ کی کہ اگر یہ توبہ امت کے مابین تقسیم کر دی جائے تو انہیں کافی ہو جائے گی۔ مجھے اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، وہ اس وقت جنت کی نہروں میں غوطے لگا رہے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں ہر برے عمل سے بچائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔